अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अबैदुल्ला अज़हर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आया कि बेज़ल की कितनी किस्में हैं। तो दोस्तों, किस्मों की बात की जाए तो सबसे पहले है पर्पल बेज़ल, जिसके पर्पल डार्क पर्पल ब्लैकिश पत्ते होते हैं। उसके बाद है दोस्तों थाई बेज़ल, और थाई बेज़ल के बाद दोस्तों ये है स्वीट बेज़ल के नाम से जाने जाने वाला, या बाज़ लोग इसे इटालियन बेज़ल भी कहते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि इसको कैसे ट्रांसप्लांट करना है, इसके लिए मिट्टी कितनी चाहिए। तो मिट्टी की बात है दोस्तों, सबसे पहले 70% सॉइल और 30% कंपोस्ट या गला सड़ा हुआ गोबर होना चाहिए। वैसे तो दोस्तों इस बेज़ल को आप किसी भी मिट्टी के अंदर ग्रो कर सकते हैं, लेकिन स्पेशली अगर आप इसको गमले में ग्रो करना चाहें तो दोस्तों आपकी जो सॉइल है वो वेल ड्रेन होनी चाहिए, वो रेतली होनी चाहिए। क्योंकि गमले के अंदर अगर आप चिकनी मिट्टी डालेंगे तो दोस्तों मिट्टी जम जाएगी और आपका जो बेज़ल है उतना हेल्दी ग्रो नहीं करेगा। तो दोस्तों, अगर आप इसको गमले में ग्रो करना चाहते हैं तो मैं आपको मशवरा दूंगा कि आप मिनिमम 15 इंच का या 18 इंच का पॉट लें। क्योंकि दोस्तों अगर आपका अच्छे साइज़ का गमला होगा तो उसमें आपका उतना ही हेल्दी बेज़ल होगा। दोस्तों, ये हमने 15 इंच का प्लास्टिक पॉट लिया है। तमाम इसके होल को हमने टूटे हुए गमले के टुकड़े की मदद से बंद कर लिया है, ताकि हमारा जो गमला है उसकी ड्रेनेज बंद ना हो। इसके अंदर अच्छी खाद और मिट्टी जो हमने पहले मिक्स की थी, जैसा कि मैंने पहले बताया कि इसके अंदर 70% खाद मिट्टी है और 30% इसके अंदर हमने गला सड़ा गोबर डाला है। इसको अच्छी तरह भर लेंगे, इतना भरना है कि किनारे के बराबर मिट्टी आ जाए। और इसके बाद दोस्तों हम इतने बड़े गमले में 3 पौधे लगाएंगे, क्योंकि 15 इंच का ये अच्छा खासा बड़ा साइज़ का गमला है। ताकि 3 पौधे लगाने का मकसद ये है कि आपकी हमारी ज़रूरत का बेज़ल इस गमले में से निकल आए। अगर हम एक पौधा लगाते हैं तो वो काफ़ी टाइम लेगा फैलने में। वैसे तो एक पौधा भी लगा सकते हैं, लेकिन वो टाइम लेगा। 3 पौधे इसलिए लगा रहे हैं कि हमारा पौधा जल्दी से हमारे पास बुशी हेल्दी पौधा हमारे पास ग्रो हो जाए और हम उसको यूज़ कर सकें। दोस्तों, आप जब भी इसको ट्रांसप्लांट करें तो जैसा कि अभी देखें, गमले को एक किनारे से उसको हल्का सा ऊपर से दबा के हल्की सी उसको ज़रब लगा के उसमें से पूरा का पूरा ये रूट बाल, ये पूरी की पूरी गाची निकाली है और इसको एज़ इट इज़ गमले के अंदर ट्रांसप्लांट कर रहे हैं। तो ये ऐसे ही होगा कि जैसा पौधा महीना पहले ही हमने इस बड़े गमले में लगाया है। अगर इसकी ये गाची दोस्तों टूट जाएगी तो आपके पौधे की जो रूट्स हैं वो डिस्टर्ब होंगी। जब रूट्स डिस्टर्ब होंगी तो आपका पौधा एकदम डोरमेंट में चला जाएगा और फिर दोबारा रूट सेट करने के बाद ये आगे ग्रो करेगा। तो जब भी गमला आप ट्रांसप्लांट करें, चाहे वो किसी किस्म का भी कोई पौधा हो, उसका जो रूट बाल है वो बिल्कुल भी नहीं टूटना चाहिए। जो इसकी गाची है वो एज़ इट इज़ ही निकालनी चाहिए। अगर तो आसानी से आप गमले में से निकाल सकें तो फिर तो निकाल लें, अगर नहीं निकाल सकते तो दोस्तों गमले को तोड़ना बेहतर है। दोस्तों, आगे चल के वीडियो में आपको बताएंगे कि आप इसको कैसे फैला सकते हैं और ये आपके पास लंबे अरसे तक कैसे ग्रो कर सकता है। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच रहे। तो दोस्तों, बात करते हैं कि ये जल्दी से कैसे फैले। तो जैसा कि वीडियो में दोस्तों आपको नज़र आ रहा है, इसके जो फूल ऊपर आए हुए थे ये इसके सीड हैं। तो हम दोस्तों इसके जो फूल हैं इनको ऊपर से ट्रिम कर रहे हैं, इनको काट रहे हैं। इसको काटने से ये होगा कि जो हमारा पौधा है वो बॉटम से नई ब्रांचेस निकालेगा, या जिन शाखों के ऊपर फूल नहीं आए वो शाखें जल्दी से ग्रो करेंगी और उसके साथ साथ और नीचे बॉटम से भी मज़ीद शाखें आएंगी। क्योंकि दोस्तों जब इसके ऊपर बीज आ जाता है तो बीज सारी की सारी खुराक लेना शुरू कर देता है और पौधे की ग्रोथ रुक जाती है। तो दोस्तों, आपके जब पौधे के ऊपर जब भी इस तरह का बीज आए तो आप उसको काटिएगा ज़रूर। काटने से आपका पौधा मज़ीद पत्ते निकालेगा और आप ज़ाहिर इसके पत्ते यूज़ करते हैं तो आपके पास वाफर मकदार में पत्ते यूज़ होंगे। इसी तरह दूसरा 15 इंच का एक पॉट लिया है। इसके अंदर हम पर्पल वाला बेज़ल लगाएंगे। सेम टू सेम वही तरीका दोहराएंगे जो हमने पहले स्वीट बेज़ल को या इटालियन बेज़ल को लगा के आपके साथ शेयर किया है। दोस्तों, बेज़ल के अगर इस्तेमाल की बात की जाए तो जिसमें पर्पल जो बेज़ल है इसके पत्ते ज़रा डार्क पर्पल हैं। इसको ज़्यादातर लोग एज़ ए सलाद के तौर पर यूज़ करते हैं या मुख्तलिफ़ कुज़ीन में एज़ ए टॉपिंग के लिए यूज़ करते हैं। और जो दूसरा स्वीट बेज़ल था उसको मुख्तलिफ़ कुज़ीन में, जैसा कि हमारे यहाँ पंजाब में इसकी चटनी, और इसके अलावा दोस्तों अगर बात की जाए
تو اس کے لیے سردی میں آپ اس کا اگر قہوہ بنا کے پئیں تو بہت ہی زبردست کھانسی اور گلے کی خراش کے لیے زبردست ہوتا ہے۔ اور دوستو اور بھی کافی ساری اس کے استعمالات ہیں، جس میں جیسا کہ ابھی آج کل گرمیاں ہیں تو گرمیوں میں آپ کو پتہ ہے مچھر کی بہتات ہوتی ہے۔ آپ اس کے رس کو اگر اپنے جسم پہ لگائیں گے تو آپ کے پاس مچھر بالکل نہیں آئے گا، بالکل بھی نہیں کاٹے گا۔ اور دوستو اس کی اتنی زبردست خوشبو ہوتی ہے کہ آپ اس کو جس جگہ رکھیں گے وہاں پہ نہ تو مچھر آئے گا اور نہ ہی مکھی آئے گی، کیونکہ مکھی اور مچھر کو اس کی خوشبو نہیں پسند۔ اور دوستو اس کو وہاں رکھیں جہاں آپ کا گزرن ہو، جیسے ہی آپ کے گزرنے سے، آپ کے ٹچ کرنے سے یا ہوا سے یہ پودا ہلتا ہے تو اس کے اندر بہت ہی پیاری دوستو خوشبو آتی ہے۔ اس کا ذکر قرآن پاک میں بھی ہے، اس کو ریحان کہا جاتا ہے۔ اور دوستو اس کو جنتی پودا بھی کہا جاتا ہے کہ یہ جنت کا پودا ہے۔ واقعی دوستو جب اس کی خوشبو آتی ہے تو اتنی زبردست دل کو اچھی لگتی ہے، دماغ کو اتنی اچھی لگتی ہے کہ بندہ ایک دم محسوس کرتا ہے کہ یہاں پہ کیا خاص چیز ہے جسے پہلے پتہ نہ ہو کہ یہ کس چیز کی اسمیل ہے۔ دوستو اس کے بیج کے بھی کافی سارے استعمال ہیں۔ اس کے بیج کو جیسے تخم مرنگا کے طور پہ بھی یوز کیا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ دوستو اس کے بیج سے کافی ساری میڈیسن بھی بنائی جاتی ہیں۔ دوستو اگر بات کریں کہ یہ کیا سارا سال چلتا ہے، جی ہاں دوستو یہ سارا سال گرو ہونے والا پودا ہے، لیکن جب ایکسٹریم سردی آتی ہے تو اگر تو یہ اوپن ٹو اسکائی پڑا ہوا ہے، زیادہ ٹھنڈ والے علاقوں میں دوستو اس کے پتے ڈورمنٹ میں چلے جاتے ہیں، اس کے پتے کم ہو چلتے ہیں، لیکن اس کی جو روٹس ہے اس کے اندر جان رہتی ہے۔ بعض دفعہ پودا غائب ہو جاتا ہے، لیکن اس کے جو بیج ہیں اگر آپ اسے سنبھال کے رکھیں گے تو دوبارہ لگا لیں، بہت ہی آسانی سے یہ ری گرو ہو جاتے ہیں۔ دوستو یہ تھائی بیزل ہے، یہ تھائی بیزل کو چھوٹے سے گملے میں ہم لگا رہے ہیں۔ یہ 10 انچ کا پلاسٹک پاٹ ہے، کیونکہ یہ ایک پودا تھا تو ہم اس کے لیے ہم نے چھوٹے گملے کا انتخاب کیا ہے۔ اس کو بھی وہی لگانے کا طریقہ ہے، پورا روٹ بال نکالا ہے اور اتنا گہرا لگایا ہے کہ گملے کے بالکل برابر اس کی سٹیم آ جائے، اور بالکل مڈل میں اس کو لگایا ہے، اور سائڈوں سے اچھی طرح مٹی کو دبا کے اس کو سٹرونگ کریں گے تاکہ جب پانی دیں تو ہمارا پودا جو ہے وہ درمیان میں رہے، کہیں سائڈ پہ نہ ہو جائے۔ تو دوستو اب اس کو کہاں رکھنا ہے؟ دوستو اس کو آپ فل سن میں رکھیں گے جہاں سارا دن دھوپ آتی ہو، لیکن اگر آپ کے پاس سارا دن دھوپ والا ایریا نہیں ہے دوستو تو آپ اس کو سیمی شیڈ، پارشل شیڈ میں بھی رکھ سکتے ہیں۔ جیسے کہ ہم نے پہلے بیزل کو اوپر سے کاٹا تھا، اس کا بھی جو بلیک سا پھول نظر آ رہا ہے 2 پتوں کے ساتھ، ہم نے اس کو بھی اوپر سے کاٹ دیا ہے تاکہ ہمارا یہ پودا بجائے بیج نکالنے کے یہ مزید پھولے اور پھیلے، تاکہ ہمارے پاس زیادہ سے زیادہ اس کے پتے ہوں اور ہم ان پتوں کو زیادہ سے زیادہ استعمال کر سکیں۔ دوستو اس کے علاوہ ایک تلسی ہوتی ہے، اکثر لوگ نیاز بو کو بھی تلسی کے نام سے پکارتے ہیں کہ ہمیں تلسی چاہیے۔ تلسی اور بیزل دوستو بیسیکلی تو ان کی منٹ فیملی سے ان کا تعلق ہے۔ تلسی کے پتے ذرا مختلف ہوتے ہیں، جسے انگلش میں ہولی بیزل کے نام سے جانتے ہیں، اور اس کی خوشبو اور بیزل یا نیازبو یا ریحان کی خوشبو میں فرق ہوتا ہے۔ بیزل کی خوشبو بہت سٹرونگ ہوتی ہے بامقابلہ تلسی کے۔ اس کے بارے میں میرے چینل پہ ویڈیو موجود ہے، اگر آپ دیکھنا چاہیں تو میرے چینل کو ضرور وزٹ کریں۔ دوستو اگر بات کریں کہ اس کو پانی کی کیا مقدار چاہیے ہوتی ہے، کہ یہ زیادہ پانی مانگتا ہے، دوستو یہ بہت ہی سخت جان ہارڈی ایک پودا ہے، اس کو کوئی بہت زیادہ پانی کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جب بھی اگر آپ کے پاس یہ گملے میں پودا ہے، اس کی ٹاپ سرفس آپ کو ڈرائی نظر آئے تو آپ اس کو اس وقت ہی پانی دیں گے۔ اگر اس کے اندر نمی ہے، موئسچر ہے تو پانی دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور دوستو اگر بات کریں کہ اس کو ڈیزیز کی، تو بظاہر دوستو اس کو کوئی خاص ڈیزیز نہیں لگتی، یہ بہت ہی اس کی سٹرونگ امیونٹی ہے، بلکہ آپ اس کو اگر اپنے پودوں کے پاس رکھیں گے تو اس کی اسمیل کی وجہ سے جو دوسرے کیڑے مکوڑے ہیں، جو حشرات ہیں، وہ آپ کے پودوں کے قریب نہیں آئیں گے، اور اس بیزل اور نیازبو کے بدولت آپ کے دوسرے پودے بھی دوسری تمام بیماریوں سے بچ جائیں گے، جس میں اسپیشلی تیلا یا کیٹرپلر وغیرہ آتے ہیں۔ تو دوستو جیسے کہ ہم نے اس کو پانی دیا ہے، پہلا پانی ایک دفعہ ڈرائی ہو گیا ہے کیونکہ ابھی اس کو ہم نے تازہ ٹرانسپلانٹ کیا ہے، تو ابھی اس کو اتنا پانی دینا ہے کہ ہماری ساری کی ساری مٹی گیلی ہو جائے، اور اس کے بعد اس کو جو دوبارہ پانی دہرانا ہے جب ٹاپ سرفس ڈرائی نظر آئے تو تب پانی دینا ہے، اس سے پہلے پانی دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوستو یہ تھی بیزل کے بارے میں اور بیزل کی ورائٹیوں کے بارے میں ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔
کامنٹس کر کے ہمیں ضرور بتایا کریں کہ آپ ہماری ویڈیوز کو کہاں سے دیکھتے ہیں۔ اپنے دوست عبید اللہ عزر کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں کسی اور اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دوستو اللہ نگہبان۔